इंदौर जो उन्हें इज़्ज़त और एहतराम दे रहे हैं, सारा हिंदुस्तान उस इज़्ज़त और एहतराम में शरीक है। मैं जनाब मुनव्वर राना से बहुत अदब से गुजारिश कर रहा हूँ कि वो तशरीफ़ लाएँ और अपने कलाम से इस मुशायरे को बावकार बनाएँ। जनाब मुनव्वर राना। बहरहाल मैं जहाँ जहाँ से जो शेर याद आ रहे हैं मैं अर्ज करने की कोशिश कर रहा हूँ, समाअत फरमाइए। एक मतलब ये अर्ज किया है कि थकन को ओढ़ के बिस्तर में जाके लेट गए। थकन को ओढ़ के बिस्तर में जाके लेट गए, हम अपनी कब्र मुकर्रर में जाके लेट गए। वाह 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 वाह। थकन को ओढ़ के बिस्तर में जाके लेट गए, हम अपनी कब्र मुकर्रर में जाके लेट गए, और तमाम उम्र हम एक दूसरे से लड़ते रहे। तमाम उम्र हम एक दूसरे से लड़ते रहे, मगर मरे तो बराबर में जाके लेट। अरे वाह वाह वाह। तमाम उम्र हम एक दूसरे से लड़ते, क्या कहने, वाह वाह। तमाम उम्र हम एक दूसरे से लड़ते रहे, मगर मरे तो बराबर में जाके लेट गए। क्या कहने, वाह वाह। देखिए हजरात, जैसे मैं टूटे बूटे शेर कहता हूँ, मौज़ूआत में टॉपिक्स नए चुनने की कोशिश करता हूँ। वसीम भाई देखेंगे थोड़ी सी मतलब मैंने ये अर्ज किया है कि बिल्कुल ताज़ा शेर है, रात सुनो। मतलब ये कहा है कि इतनी तवील उम्र को जल्दी से काटना, क्या कहने? इतनी तवील उम्र को जल्दी से काटना, जैसे दवा की पन्नी को कैंची से काटना। वाह। इतनी तवील उम्र को जल्दी से काटना, जैसे दवा की पन्नी को कैंची से काटना। छत्ते से छेड़छाड़ की आदत मुझे भी है, छत्ते से छेड़छाड़ की आदत मुझे भी है, सीखा है उसने शहद की मक्खी से काटना। वाह वाह वाह। छत्ते से छेड़छाड़ की आदत मुझे भी है, सीखा है उसने शहद की मक्खी से काटना। शेर ये अर्ज किया है कि पानी का जाल बुनता है दरिया तो फिर बुने। वाह। पानी का जाल बुनता है दरिया तो फिर बुने, तैराक जानता है हथेली से काटना। वाह वाह वाह। पानी का जाल बुनता है, क्या कहने मुनव्वर भाई, वाह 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 वाह। पानी का जाल बुनता है दरिया तो फिर बुने, तैराक जानता है हथेली से काटना। एक गजल के शेर और मैं जो याद आ रहे हैं, उसका मतलब ये अर्ज किया है कि मुद्दतों पहले जो डूबी थी वो पूंजी मिल गई। मुद्दतों पहले जो डूबी थी वो पूंजी मिल गई, जो कभी दरिया में फेंकी थी वो नेकी मिल गई। मुद्दतों पहले जो डूबी थी वो पूंजी मिल गई, जो कभी दरिया में फेंकी थी वो नेकी मिल गई। शेर ये अर्ज किया है, अहलिया ने इंदौर के बीच ये शेर पढ़ रहा हूं, देखेंगे कि मुद्दतों पहले जो डूबी थी वो पूंजी मिल गई, जो कभी दरिया में फेंकी थी वो नेकी मिल गई। और खुदकुशी आत्महत्या को कहते हैं, जो कभी दरिया में डूबी थी वो पूंजी मिल गई। खुदकुशी करने पे आमादा थी नाकामी मेरी। क्या कहने? खुदकुशी करने पे आमादा थी नाकामी मेरी, फिर मुझे दीवार पर चढ़ती ये चींटी मिल गई। अरे वाह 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 वाह। दीवार पर चढ़ती भाई जिंदाबाद, वाह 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 वाह। मुद्दतों पहले जो डूबी, क्या हौसला मंदी, वाह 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 वाह। मुद्दतों पहले जो डूबी थी वो पूंजी मिल गई। खुदकुशी करने पे आमादा थी नाकामी मेरी, फिर मुझे दीवार पर चढ़ती ये चींटी मिल गई, और मैं इसी मिट्टी से उठा था बगुले की तरह, और फिर एक दिन इसी मिट्टी में मिट्टी मिल गई। मैं इसी मिट्टी से उठा था भाई, वाह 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 वाह। मैं इसी मिट्टी से उठा था बगुले की तरह, और फिर एक दिन इसी मिट्टी में मिट्टी मिल गई।
शेर ये अर्थ किया है कि मैं इसे इनाम समझूं, शरद भैया कहाँ है, मैं इसे इनाम समझूं या सजा का नाम दूं, उंगलियां कटते ही तोहफे में अंगूठी मिल गई। मैं इसे इनाम समझूं, भाई वाह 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 वाह, मैं इसे इनाम समझूं या सजा का नाम दूं, मैं इसे इनाम समझूं या सजा का नाम दूं, उंगलियां कटते ही तोहफे में अंगूठी मिल गई। फिर देखें इसमें मौजू मैंने जैसे टॉपिक्स में चुनता हूं, फिर मुझे दीवार पर चढ़ती ये चींटी मिल गई। शेर ये अर्थ क्या है कि फिर किसी ने लक्ष्मी देवी को ठोकर मार दी, फिर किसी ने लक्ष्मी देवी को ठोकर मार दी, आज कूड़ेदान में फिर एक बच्ची मिल गई। वाह, फिर किसी ने लक्ष्मी देवी को ठोकर मार दी, भाई वाह, फिर किसी ने लक्ष्मी देवी को ठोकर मार दी, आज कूड़ेदान में फिर एक, भाई वाह वाह, फिर किसी ने लक्ष्मी देवी को ठोकर मार दी, फिर किसी ने लक्ष्मी देवी को ठोकर मार दी, आज कूड़ेदान में फिर एक बच्ची मिल गई। एक गजल का मतलब यह है कि मेरे चेहरे की चमक तेरी बदौलत होती, मेरे चेहरे की चमक तेरी बदौलत होती, कम से कम इतनी तो अच्छी मेरी किस्मत होती। वाह वाह, मेरे चेहरे की चमक तेरी बदौलत होती, कम से कम इतनी तो अच्छी मेरी किस्मत होती, जितना लिखा था उसी ने हमें इज्जत दे दी, भाई वाह, जितना लिखा था उसी ने हमें इज्जत दे दी, जो न लिख पाए वो लिखते तो कयामत होती। वाह वाह जितना वाह लिखा वाह, था उसी ने हमें, भाई वाह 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 वाह, जितना लिखा था उसी ने हमें इज्जत दे दी, जो न लिख पाए वो लिखते तो कयामत होती, जो न लिख पाए वो लिखते तो कयामत होती। शेर ये अर्थ क्या है नीरज भाई, ये शेर आपकी खिदमत में है कि कौन समझाए ये तनकीद के शहजादों को, कौन समझाए ये तनकीद के शहजादों को, माँ पे हम शेर न कहते तो ये शोहरत होती। वाह वाह वाह, माँ पे हम शेर न कहते तो ये शोहरत होती। वाह, माँ पे हम शेर न कहते तो ये शोहरत, तो ये शोहरत होती। एक मतलब यह है कि इतनी भरपूर जमानत कोई कम देती है, इतनी भरपूर जमानत कोई कम देती है, चैन से सोता हूं मां पढ़ती है दम देती है, भरपूर जमानत कोई कम देती है, चैन से सोता हूं मां पढ़ती है दम देती है, एक मोहब्बत से कई सरहदें खुल जाती हैं, एक मोहब्बत से कई सरहदें खुल जाती हैं और नफरत कई मुल्कों को जन्म देती है। है वाह एक वाह मोहब्बत वाह से वाह, कई सरहदें खुल जाती हैं, एक मोहब्बत से कई सरहदें खुल जाती हैं और नफरत कई मुल्कों को जन्म देती है। हम के मां कहते हैं जिसको इन्हीं हाथों से उसे, हम के मां कहते हैं जिसको इन्हीं हाथों से उसे बेच देते हैं अगर दूध वो कम देती है। अरे वाह वाह हम वाह के मां वाह, कहते हैं जिसको इन्हीं हाथों से उसे, भाई वाह, हम के मां कहते हैं जिसको इन्हीं हाथों से उसे, हम के मां कहते हैं जिसको इन्हीं हाथों से उसे बेच देते हैं अगर दूध वो कम देती है। इतनी भरपूर जमानत कोई कम देती है, भाई वाह वाह, चैन से सोता हूं मां पढ़ती है दम देती है। और कुछ शेर में और अर्ज कर रहा हूं। इनायत बताओ। एक गजल का मतलब यह है कि उसकी आंखों में मुरव्वत का ये सुरमा रह जाए, उसकी आंखों में मुरव्वत का ये सुरमा रह जाए, इस समंदर में यही एक जजीरा रह जाए, वाह वाह वाह, इस समंदर में यही एक जजीरा रह जाए, इस समंदर में यही एक जजीरा रह जाए। शेर यह है कि
اپنی قسمت بھی ہے ایک ایسے مسافر جیسی، اپنی قسمت بھی ہے ایک ایسے مسافر جیسی، جس کو سب چھوڑ کے چل دیتے ہوں تنہا رہ جائے، جس کو سب چھوڑ کے چل دیتے ہوں تنہا رہ جائے، جس کو سب چھوڑ کے چل دیتے ہوں تنہا رہ جائے۔ اور پھر دیکھیں نیرج بھائی اس میں شعر، جس کو سب چھوڑ کے چل دیتے ہوں تنہا رہ جائے۔ وسیم بھائی شعر دیکھیں گے، جس کو سب چھوڑ کے چل دیتے ہوں تنہا رہ جائے، اور سلطنت بھی نہیں اچھی ہے اگر دوست نہ ہو، سلطنت بھی نہیں اچھی ہے اگر دوست نہ ہو، کچھ دنوں آ کے میرے گھر میں سدامہ رہ جائے، سلطنت بھی نہیں اچھی ہے اگر دوست نہ ہو، بھائی بہت سلطنت بھی نہیں اچھی ہے اگر دوست نہ ہو، کچھ دنوں آ کے میرے گھر میں سدامہ رہ جائے۔ اور ایک کچھ شعر اور یاد آیا میں عرض کر دوں، ایک مطلب یہ عرض کیا کہ قلندر سنگ مرمر کے مکانوں میں نہیں ملتا، قلندر سنگ مرمر کے مکانوں میں نہیں ملتا، میں اصلی گھی ہوں بنیے کی دکانوں میں نہیں ملتا۔ واہ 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 واہ، قلندر سنگ مرمر کے مکانوں میں نہیں ملتا، بہت اچھے منور بھائی، واہ، میں اصلی گھی ہوں بنیے کی دکانوں میں نہیں ملتا، میں اصلی گھی ہوں بنیے کی دکانوں میں نہیں ملتا، تو پھر دنیا میں میرے چاہنے والے کہاں ہوتے، تو پھر دنیا میں میرے چاہنے والے کہاں ہوتے۔ یہ اچھا شعر ہے، یہ کارخانوں میں نہیں ملتا، بہت اچھے، پھر دنیا بہت میں میرے، کیا کہنے، تو پھر دنیا میں میرے چاہنے والے کہاں ہوتے۔ یہ اچھا شعر ہے، یہ کارخانوں میں نہیں ملتا۔ اشعر یہ ہے کہ سگی بہنوں کا رشتہ ہے جو اردو اور ہندی میں، سگی بہنوں کا رشتہ ہے جو اردو اور ہندی میں، کہیں دنیا کی دو زندہ زبانوں میں نہیں ملتا۔ بہت اچھے، سگی بہنوں کا رشتہ ہے جو اردو اور ہندی، بھائی بہت اچھے، کیا سگی بہنوں کا رشتہ ہے جو اردو اور ہندی میں، کہیں دنیا کی دو زندہ زبانوں میں نہیں ملتا۔ ایک مطلب یہ عرض کیا ہے کہ بادشاہوں کو سکھایا ہے قلندر ہونا، بادشاہوں کو سکھایا ہے، بادشاہوں کو سکھایا ہے قلندر ہونا، آپ آسان سمجھتے ہیں منور ہونا، واہ واہ، بادشاہوں کو سکھایا ہے قلندر ہونا، واہ، بادشاہوں کو سکھایا ہے قلندر ہونا، آپ آسان سے، آپ آسان سمجھتے ہیں منور ہونا، آپ آسان سمجھتے ہیں منور ہونا۔ ایک آنسو بھی حکومت کے لیے خطرہ ہے، کیا کہنے، واہ ایک واہ، آنسو بھی حکومت کے لیے خطرہ ہے، تم نے دیکھا نہیں آنکھوں کا سمندر ہونا، واہ، ایک آنسو بھی حکومت کے لیے خطرہ ہے، ایک آنسو بھی حکومت کے لیے خطرہ ہے، تم نے دیکھا نہیں آنکھوں کا سمندر ہونا، تم نے دیکھا نہیں آنکھوں کا سمندر ہونا۔ شعر اس میں یہ عرض کیا ہے کہ ہم کو معلوم ہے شہرت کی بلندی، ہم نے، کیا کہنے، ہم کو معلوم ہے شہرت کی بلندی، ہم نے قبر کی مٹی کا دیکھا ہے برابر ہونا، واہ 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 واہ، معلوم ہے شہرت کی بلندی، ہم نے قبر کی مٹی کا دیکھا ہے برابر ہونا۔ اور اگر اجازت ہو ایک غزل کے شعر میں، اور عنایت عطا، تازہ غزل مجھے اچھا لگ رہا ہے، پسند میں دیکھیں غزل، ارشاد، ایک غزل کے 4-5 شعر ہیں حضرات۔ اس زمین میں مرزا غالب کی بہت مشہور غزل ہے، چھوٹتی نہیں ہے منہ سے یہ کافر لگی ہوئی، یا استاد شیفتہ کی غزل ہے کہ الفت کا جب مزہ ہے کہ وہ بھی ہوں بے قرار، دونوں طرف کو آگ برابر لگی ہوئی۔ دیکھیں میں نے اس میں کچھ شعر عرض کرنے کی کوشش کی، مطلب یہ ہے کہ کام آئے گی کبھی یہی ٹھوکر لگی ہوئی، کام آئے گی کبھی یہی ٹھوکر لگی ہوئی، تصویر تھی میری تیرے گھر پر لگی ہوئی، کیا کہنے، کام آئے گی کبھی یہی ٹھوکر لگی ہوئی، تصویر تھی میری تیرے گھر پر لگی ہوئی۔ اور آج کے اس مشاعرے کی کامیابی کی میں آپ کو مبارکباد دیتے ہوئے یہ شعر عرض کر رہا ہوں کہ میں زندگی کی ریس بھلا کیسے ہارتا، میں زندگی کی ریس بھلا کیسے ہارتا،
پونجی تھی خاندان کی مجھ پر لگی ہوئی. میں زندگی کی ریس بھلا کیسے ہارتا, میں زندگی کی ریس بھلا کیسے ہارتا. پونجی تھی خاندان کی مجھ پر لگی ہوئی, پونجی تھی خاندان کی مجھ پر لگی ہوئی. اور شعر یہ عرض کیا ہے کہ پونجی تھی خاندان کی مجھ پر لگی ہوئی, موجیں کھلا رہی تھیں مجھے اپنی گود میں, موجیں کھلا رہی تھیں مجھے اپنی گود میں, مٹی چھڑا رہا تھا سمندر لگی ہوئی. مجھے اپنی گود میں موجیں کھلا رہی تھیں مجھے اپنی گود میں, مٹی چھڑا رہا تھا سمندر لگی ہوئی. اول تو مدتوں مجھے ملتا نہیں ہے وہ. قافیے کی مداد چاہوں گا, ردیف کا بھی دیکھیں اس صرف میں نے اس میں کرنے کی کوشش کی ہے کہ کام آئے گی. کبھی یہی ٹھوکر لگی ہوئی, تصویر تھی میری تیرے گھر پر لگی ہوئی, میں زندگی کی ریس بھلا کیسے ہارتا. پونجی تھی خاندان کی مجھ پر لگی ہوئی, پونجی تھی خاندان کی مجھ پر لگی ہوئی, موجیں کھلا رہی تھیں مجھے اپنی گود میں, مٹی چھڑا رہا تھا سمندر لگی ہوئی, مٹی چھڑا رہا تھا سمندر لگی ہوئی. اول تو مدتوں مجھے ملتا نہیں ہے وہ, ملتا ہے جب تو ہوتی ہے اکثر لگی ہوئی. اول تو مدتوں مجھے ملتا نہیں, اول تو مدتوں مجھے ملتا نہیں ہے وہ, ملتا ہے جب تو ہوتی ہے اکثر لگی ہوئی. شعر یہ عرض کر رہا ہوں کہ پھر یہ ہوا کہ ہار گیا زندگی سے وہ, پھر یہ ہوا کہ ہار گیا زندگی سے وہ, پیچھے تھی اس کے موت برابر لگی ہوئی. پھر یہ ہوا کہ ہار گیا زندگی سے وہ, پھر یہ ہوا کہ ہار گیا زندگی سے وہ, پیچھے تھی اس کی موت برابر لگی ہوئی. اتنے برس کے بعد بھی قاتل کو کیا ہوا, اتنے برس کے بعد بھی قاتل کو کیا ہوا, مقتول پر ہے تہمت خنجر لگی ہوئی. اتنے برس کے بعد بھی قاتل کو کیا ہوا, مقتول پر ہے تہمت خنجر لگی ہوئی. اور مقتل کے شعر پہ میں داد چاہوں گا, دیکھیں گے, مقتول پر ہے تہمت خنجر لگی ہوئی, میری غزل میں میری مڑک برقرار ہے, میری غزل میں میری مڑک برقرار ہے, ہر شعر پر ہے مہر منور لگی ہوئی. میری غزل میں میری مڑک, میری غزل میں میری مڑک برقرار ہے, ہر شعر پر ہے مہر منور لگی ہوئی. میں زندگی کی ریس بھلا کیسے حالت ہارتا, پونجی تھی خاندان کی مجھ پر لگی ہوئی. شکریہ.